ये मकाम है, यहाँ पर जनाब राबिया बसरी रज़ियल्लाहु तआला अन्हा इबादत किया करती थी। दोस्तों अगर सच बताऊँ आपको तो फ़िलिस्तीन के अंदर इतनी ज़ारतें हैं, इतने मकामात हैं कि आप अगर यहाँ पर एक महीना भी रह लो तो आप पूरा नहीं कर पाओगे। मदार मुक़द्दस तो बंद है अभी सलमान फ़ारसी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का, लेकिन अभी इसको खुलवाने की हम लोग कोशिश करेंगे। यहाँ पर जनाब राबिया बसरी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के मकाम की जानिब। दोस्तों ये मेन एंट्रेंस है सैयदना राबिया बसरी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का। दोस्तों ये देखिए अंकल आए हैं चाबी लेकर, अभी हम लोग अंदर जाएंगे, ज़ियारत करेंगे। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन, मैं हूं आपका मोहतबर मेज़बान मोहम्मद समीर और आप लोग देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल राह सफ़र। तो दोस्तों जैसे कि आप लोगों को पता है कि इस वक्त मैं मौजूद हूं फ़लस्तीन के सफ़र पर, और आज के वीडियो में मैं आपको दो जगह की ज़ियारत कराने वाला हूं। एक है मकाम सैयदना सलमान फ़ारसी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु जो कि सहाबा रसूल हैं, और दूसरी ज़ियारत है अल्लाह की नेक ख़वातीन और अल्लाह की एक नेक वलिया जनाब हज़रत बीबी राबिया बसरी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का। तो आज का वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको पूरा देखिएगा। तो शुरू करते हैं आज का वीडियो मकाम सलमान फ़ारसी व मकाम राबिया बसरी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के साथ में। सबसे पहले मैं आप लोगों को इस जगह की लोकेशन बता देता हूँ। ये फ़लस्तीन के यरूशलेम शहर में एक पहाड़ी है जिसको आप हम सब जबल ज़ैतून के नाम से जानते हैं। माउंट ओलिव पर, जबल ज़ैतून पर इनका इन दोनों का मकाम वाक़ है, जहाँ की आज हम ज़ियारत करने वाले हैं। तो सबसे पहले हम ज़ियारत करेंगे सलमान फ़ारसी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के मकाम व रोज़े की। फ़िलहाल अभी अंदर चलकर मैं आपको दिखाता हूँ, बहुत ही शानदार रोज़ा है। दोस्तों अगर सच बताऊँ आपको तो फ़िलिस्तीन के अंदर इतनी ज़ारतें हैं, इतने मकामात हैं कि आप अगर यहाँ पर एक महीना भी रह लो तो आप पूरा नहीं कर पाओगे। और दिल में कसम इतनी खुशी हो रही है, मैं आपको बता नहीं सकता, क्योंकि बड़ी मुद्दत के बाद मुझे यहाँ का वीज़ा मिला है। और मैंने 4 से 5 मरतबा पहले भी अप्लाई किया था, वीज़ा मेरा रिजेक्ट हो जाता था हर बार, लेकिन इस बार अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का करम वीज़ा मुझे मिल गया। मैं बहुत खुश नसीब महसूस कर रहा हूँ, क्योंकि अमूमन लोग हज उम्रा तो कर ही आती हैं, लेकिन यहाँ पर आने के बारे में कुछ सोचता भी नहीं। तो मेरे काफ़ी सारे फ्रेंड्स से बहुत हैरान थे कि यार फिर वो वीज़ा मिल कैसे गया। फिलहाल हम लोग पहुँच गए हैं बहुत नज़दीक। ये सलमान फ़ारसी का रोज़ा है और उनकी मस्जिद की मीनार आपको नज़र आ रही होगी, ये देखिए। अभी रोज़ा बंद है, देखिए खुलवाने की कोशिश करते हैं। दोस्तों ये सलमान फ़ारसी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का मकाम है, मज़ार मुक़द्दस नहीं है, ना ही उनकी कब्र मुबारक है। दोस्तों ये वो जगह है जहाँ पर जनाब सलमान फ़ारसी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु जब फ़लस्तीन की ज़ियारत करने आते थे, बैतुल मुक़द्दस की ज़ियारत करने आते थे, तो इस जगह पर इबादत क्या करते थे, बैठा करते थे, लोगों को दर्स दिया करते थे और लोग उनको सुना करते थे। इसी वजह से बतौर यादगार यहाँ पर एक मकाम बनाया गया है जिसे आप हम सब मकाम सलमान फ़ारसी के नाम से जानते हैं। तो दोस्तों जुमे की वजह से मकाम सलमान फ़ारसी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु अभी बंद पड़ा हुआ है, क्योंकि जुमे के रोज़ इसको बाद नमाज जुमा खोला जाता है। लेकिन हमारा देखिए टूर गाइड जा रहा है, किसी से रिक्वेस्ट करके वो चाबी लेकर आएगा, तो फिर हम लोग जो है इस मकाम के अंदर दाखिल होंगे, वहाँ की इस मुबारक जगह की ज़ियारत करेंगे जहाँ पर सलमान फ़ारसी बैठा करते थे, इबादत किया करते थे और लोगों को दर्स दिया करते थे। दोस्तों अगर बात करें सलमान फ़ारसी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की, तो आप उन 10 मुबारक सहाबा में से हैं जिनको नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जन्नत का वादा किया है। जी हाँ दोस्तों, आप सलमान फ़ारसी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु अशरा व मुबशरा में से एक सहाबी हैं। जी हाँ दोस्तों, अशरा व मुबशरा वो सहाबी हैं जो कि जन्नत में सबसे पहले तशरीफ़ लेकर जाएंगे। ये वादा है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। और ये मकाम सलमान फ़ारसी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु कोई आम मकाम नहीं है, ये हमारी इस्लामी माशरे में, इस्लामी तारीख़ में बहुत ही अहम मकाम रखता है, क्योंकि सलमान फ़ारसी वो सहाबी हैं जिनको नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बेपनाह मोहब्बत थी। दोस्तों सलमान फ़ारसी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फ़ारस यानी कि ईरान के रहने वाले थे। इस्लाम की दावत को कबूल करने के बाद आपने ईरान की सुकूनियत को तर्क करके मदीने की सुकूनियत को अख्तियार किया और वहीं पर ही रहे। आपका शुमार सबसे रईस और पैसे वाले सहाबाओं में किया जाता है। मदीना अल मुनव्वरा के अंदर सलमान फ़ारसी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के खुद के खजूरों के बाग थे, पानी की कुएं थे और अनगिनत उनकी प्रॉपर्टी यानी कि जायदाद थी। आप सलमान फ़ारसी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु हमेशा दीन की खिदमत के लिए खड़े रहते थे। जिस्मानी तौर पर, माली तौर पर, हर तरह से आपने दीन की खूब खिदमत की है, जिसकी वजह से आप नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आपसे बेपनाह मोहब्बत थी और आपको जन्नत का वादा दिया है अशरा व मुबशरा में से। दोस्तों फ़िलहाल जो मकाम था सलमान फ़ारसी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का, वहाँ का चाबी तो नहीं मिल पाई, लेकिन अब मैं आपको दूसरी जगह लेकर चलता हूँ जो कि बहुत ही बेहतरीन मकाम है और इस्लामिक हिस्ट्री के अंदर बहुत ही अहम मकाम रखता है। जी हाँ, राबिया बसरी का आपने नाम सुना होगा, एक नेक ख़वातीन थी इस्लामिक हिस्ट्री के अंदर, इस्लामिक कल्चर में हमारे उनका नाम बड़े रिस्पेक्ट के साथ दिया जाता है। एक नेक ख़वातीन थी जो कि इबादत गुजार ख़वातीन रही हैं। फ़िलहाल उनके इस पाक मुक़द्दस मकामात की मैं ज़ियारत कराने वाला हूँ आपको।
ابھی چلتے ہیں, کچھ ہی دیر میں ہم لوگ پہنچ جائیں گے رابعہ بصری کے مقام کی جانب. دوستو یہ یہاں پر ان کی شرین نہیں ہے, ان کا مزار نہیں ہے, مقام ہے. مقام کیوں کہتے ہیں؟ جب آپ بیت المقدس کی زیارت کے لیے آیا کرتی تھیں تو اس جگہ بیٹھ کر درس دیا کرتی تھیں اور عبادت کیا کرتی تھیں, اسی وجہ سے اس جگہ کو مقام رابعہ بصری کہا گیا ہے. تو ماشاءاللہ تبارک اللہ ابھی چلتے ہیں ان کے مقام کی جانب. تو دوستو ماشاءاللہ تبارک اللہ ہم لوگ پہنچ چکے ہیں مقام رابعہ بصری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جانب. یہاں بھی تالا لگا ہوا ہے لیکن الحمدللہ یہاں پر ہمیں چابی مل گئی ہے, اور یہاں کے جو صدر کمیٹی کے جو یہاں کی دیکھ ریکھ کرتے ہیں سربراہ ہیں, وہ چابی لے کر آنے ہی والے ہیں. جی ہاں دوستو, یہ دیکھیے ایک انکل آئے ہیں چابی لے کر, اور یہ ہمارے ریکویسٹ پر یہ یہاں کا تالا کھول رہے ہیں, اور ابھی الحمدللہ ہم لوگ اندر جائیں گے, زیارت کریں گے مقام رابعہ بصری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی. جی ہاں دوستو, یہ وہ مبارک مقام ہے جہاں پر رابعہ بصری جب فلسطین کی زیارت کرنے آیا کرتی تھیں, بیت المقدس کی زیارت کرنے آیا کرتی تھیں, تو اس جگہ پر آپ نے اپنا مقام بنا رکھا تھا, اور یہاں پر کئی دنوں تک آپ چلہ کشی کرتی تھیں اور لوگوں کو اسلام کے بارے میں بتایا کرتی تھیں, درس دیا کرتی تھیں. تو دوستو وہ مبارک جگہ ہے. فی الحال سامنے جو آپ کو گیٹ دکھ رہا ہوگا, اس گیٹ سے داخل ہو کر ہم لوگ اندر جائیں گے اور اس مبارک جگہ کو بھی دیکھیں گے جس غار کے اندر آپ عبادت کیا کرتی تھیں, اللہ کا ذکر و اشکار کیا کرتی تھیں. دوستو اگر بات کریں سیدنا رابعہ بصری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی پیدائش کی, تو آپ کی پیدائش عراق کے بصرہ شہر کے ایک بہت ہی غریب اور مسکین پریوار میں ہوئی تھی. آپ کے پریوار کی مسکینی کا, غریبی کا عالم یہ تھا کہ آپ کے والدین کو 2 وقت کی روٹی جمع کرنے کے لیے بہت کڑی مشقت کرنی پڑتی تھی. تو اس وجہ سے غربت سے تنگ آ کر آپ کے والدین نے آپ کو ایک عرب شیخ کے ہاتھ بیچ دیا تھا. یہاں آپ ایک غلام بن کر رہی تھیں, اور آپ کے بہن بھائیوں میں آپ سب سے چھوٹی تھیں. آپ 4 بہنیں تھیں, 4 بہنوں میں آپ چوتھے نمبر کی بہن تھیں. اسی وجہ سے آپ کو رابعہ بصری کہا جاتا ہے. جس شیخ نے آپ کو خریدا تھا وہ آپ سے آپ کے روزمرہ کے گھر کے کام کرایا کرتا تھا. آپ اس کے گھر جھاڑو پوچھا کیا کرتی تھیں, اس کے کپڑے دھویا کرتی تھیں, اس کے برتنوں کو صاف کیا کرتی تھیں, اور خالی وقت ملنے پر آپ اللہ کی عبادت کیا کرتی تھیں, اس کا ذکر و اشکار کیا کرتی تھیں. دوستو سب سے پہلے میں آپ کو یہ جگہ دکھا دیتا ہوں. یہ وہ مخصوص جگہ ہے جہاں پر آپ اپنی مسجد لگا کر بیٹھا کرتی تھیں اور لوگ آپ کو سننے کے لیے آیا کرتے تھے. اس جگہ پر آپ درس دیا کرتی تھی, اللہ کی دین کی دعوت دیا کرتی تھی, اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پر عمل کرنے کے لیے لوگوں کو بتایا کرتی تھی. یا دوستو بطور یادگار یہاں پر ایک اونچا سا چبوترا سا بنا دیا گیا ہے, اور کچھ لوگوں میں اس جگہ کو لے کے اختلاف ہے کہ یہ رابعہ بصری کی قبر مبارک بھی ہے. یا دوستو لیکن رابعہ بصری کی قبر کچھ لوگوں کا ماننا ہے کہ عراق کے بصرہ شہر میں ہے, اور یہ جو ہے مقام ہے, واللہ عالم. دوستو رابعہ بصری کو یوں تو آپ کے والدین نے آپ کو ایک عربی شیخ کے ہاتھ بیچ دیا تھا. جب آپ 15-16 سال کی ہو گئی تھی تو اس عربی شیخ نے آپ کو اپنے پاس بلایا اور آپ کو آزاد کر دیا, کیونکہ وہ عربی شیخ بہت نرم دل تھا اور آپ کی سادگی سے, آپ کی تقوی پرستی سے بہت متاثر تھا. اس نے آپ کو اپنے پاس بلایا اور کہا کہ اللہ عز و جل نے تمہیں شاید کسی خاص مقصد کے لیے چنا ہے, تمہارا مقام یہاں نہیں ہے, تم جاؤ آزاد ہو, اللہ کا ذکر و اشکار کرو, اس کی عبادت کرو, لوگوں کو دین کی دعوت دو. آزاد ہونے کے بعد رابعہ بصری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مانو دنیا ہی بدل گئی تھی. وہ آپ دل کھول کر اللہ کا ذکر و اشکار کرنے لگیں. آپ نے تصوف کا رخ کیا, اور آپ کے ذکر و اشکار سے, آپ کی عبادت سے اللہ عز و جل راضی ہو جاتا ہے, اور آپ کا ایک ایسا مقام بنتا ہے کہ تا قیامت تک وہ مقام رہے گا. دوستو یوں تو رابعہ بصری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مصروفیت کا اندازہ آپ اس بات سے لگا سکتے ہیں کہ آپ ایک درویشی کی حالت جیتی تھیں, آپ ایک مصروف تھیں, اور آپ نے نکاح نہیں کیا تھا, لیکن اس کے باوجود آپ غیر محرم کے سامنے, غیر مرد کے سامنے آنا پسند نہیں کیا کرتی تھیں. ہوش سنبھلنے کے بعد آپ کبھی بھی کسی غیر مرد کے سامنے نہیں آئی ہیں. اسی وجہ سے لوگ آپ سے بہت متاثر تھے اور آپ کو پسند کیا کرتے تھے, اور دعاؤں کی درخواست لے کر آپ کے پاس آیا کرتے تھے, اور آپ بارگاہ الہی میں ہاتھ اٹھا کر دعا فرماتی, اور اللہ عز و جل آپ کی دعا کو فوراً قبول کر لیا کرتا تھا. دوستو رابعہ بصری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بہت سارے مقام حاصل ہیں. آپ صوفی بھی ہیں, آپ درویش بھی ہیں, آپ قلندر بھی ہیں, آپ ملنگ بھی ہیں. یا دوستو آپ کے بہت ہی اعلیٰ مقام ہے. علم شریعت کے علاوہ آپ کو تمام علوم حاصل تھے, جیسے کہ علم طریقت, علم معرفت, علم توسل, علم تصوف, تمام علوموں میں آپ کو مہارت حاصل تھی. تو اللہ آپ کے درجات کو اور بلندی عطا فرمائے, اور ہمیں سب کو یہاں کی زیارت کا شرف عطا فرمائے. تو فی الحال دوستو رابعہ بصری والے ولاگ میں بس اتنا ہی تھا. اگر میرا آج کا ولاگ آپ کو اچھا لگا ہو تو اس کو لائک کریں, شیئر کریں. ایسی ہسٹوریکل ولاگ میں آپ سے دوبارہ ملاقات کروں گا. جب تک اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیں. اللہ حافظ, شب بخیر.